बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहां। अमीर बलाच कत्ल केस का मरकजी मुल्जिम एहसन शाह, जिसे कुछ रोज कबल लाहौर में मुबैना पुलिस मुकाबले में हलाक कर दिया गया था, इस एहसन शाह की मुबैना ऑडियो लीक होते ही हंगामा बर्पा कर बैठी है। इस ऑडियो में एहसन शाह ने ऐसा क्या इंकशाफ किया था जो उसकी हलाकत का सबब बन गया। एहसन शाह की ये ऑडियो जो उसकी हलाकत से कबल की है, ये ऑडियो कैसे रिकॉर्ड हुई, कैसे जेल से बाहर आई और इस ऑडियो में ऐसे कौन से खौफनाक इंकशाफात थे जिससे सुनकर पुलिस सर पकड़ कर बैठ गई। आज की वीडियो में इन तमाम मालूमात से आपको आगाह किया जाएगा और आज की ये वीडियो देखने के बाद यकीनन आप इस गुत्थी को सुलझाने में कामयाब हो जाएंगे कि आखिर एहसन शाह को मुबैना पुलिस मुकाबले में क्यों मारा गया। एहसन शाह, जिसे 19 अगस्त की रात तकरीबन 9 बजे एक डकैती के पर्चे में नामजद करके, जो कि डकैती 1 बरस कबल हुई थी, उन डकैती की अशिया बरामद कराने के लिए ईसाइयों वाले कब्रिस्तान ले जाया गया था। और रात तकरीबन 9:30 बजे के करीब जब पुलिस के बकौल पुलिस एहसन शाह को इस कब्रिस्तान के करीब ले जाकर वहाँ से अशिया बरामद करा रही थी, तो वहाँ कब्रिस्तान से अचानक इसका भाई अली रज़ा अपने साथियों समेत अपने भाई एहसन शाह को छुड़ाने के लिए आ गया और उसने पुलिस पर फायरिंग कर दी। और इस फायरिंग के नतीजे में पुलिस ने अपनी जान दरख्तों के नीचे छुपकर या दरख्तों पर चढ़कर या दीवारों के पीछे छुपकर तो बचा ली, लेकिन अली रज़ा जो कि एहसन शाह का भाई है, उसकी फायरिंग की जद में उसका अपना ही भाई एहसन शाह आ गया और अपने भाई की गोली से ही पुलिस के बकौल एहसन शाह हलाक हो गया। इस मुबैना पुलिस मुकाबले के बाद एहसन शाह के घर वालों ने सोशल मीडिया पर रोला डाल दिया कि एहसन शाह को शकील बट, जो कि इस बरामदगी के केस की सरबराही कर रहा था और एहसन शाह को तकरीबन 12 पुलिस के एहलकारों के साथ लेकर गया था। एहसन शाह की वालदा का कहना है कि शकील बट ने पर्सनली मुखालिफ पार्टी से जो है वो पैसा लेकर एहसन शाह को गोलियां मार दी, उसको हलाक कर दिया। इसी तरह सोशल मीडिया पर कुछ और लोग भी थे जो पुलिस को इल्ज़ाम दे रहे थे और कह रहे थे कि ये मुकाबला जो है वो जाली था। अली रज़ा यानी एहसन शाह का कोई भाई या एहसन शाह की कोई पार्टी जो है वो एहसन शाह को छुड़वाने के लिए वहाँ नहीं आई थी और पुलिस ने अपने हाथों से ही एहसन शाह को गोलियां मार दी थी। कुछ लोगों ने तो सोशल मीडिया पर यहाँ तक कह दिया था कि शकील बट ने एहसन शाह की फैमिली से पैसे लेकर उसके भाई मौसब को यानी अमीर मौसब को उस मौके पर वहां बुलवाया था और अमीर मौसब के हाथों एहसन शाह को गोलियां मरवाई थी। लेकिन इन तमाम बातों में कोई सदाकत नहीं है और आज एहसन शाह की जो मुबैना ऑडियो लीक हुई है वो उन तमाम इल्ज़ामात की नफ़ी करती है कि एहसन शाह बेकसूर था। एहसन शाह की मुबैना ऑडियो के बारे में डीआईजी ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट इमरान किश्वर साहब ने भी इस बात की तस्दीक की है कि ये ऑडियो जो है वो असली है और इस ऑडियो में जो आवाज़ है वो एहसन शाह की ही है और इस ऑडियो की अब बाकायदा जो है फॉरेंसिक रिपोर्ट भी जारी की जाएगी। इस ऑडियो में एहसन शाह जेल से फरार होने का मंसूबा बना रहा है और अपनी बीवी से बात करते हुए एक पुलिस के बड़े अफसर के कत्ल की प्लानिंग भी अपनी बीवी से शेयर कर रहा है। अब नाज़रीन इस बात पर हैरान होंगे कि अगर एहसन शाह अमीर बलाच कत्ल केस में, जो कि एक हाई प्रोफाइल केस था, तो उसे जेल में फ़ोन की सहूलत कैसे हासिल हो सकती है। तो इस हवाले से नाज़रीन को बता दें कि जेल में जो मुल्ज़िमान होते हैं उन्हें हफ्ते में एक बार उनकी फैमिली से फ़ोन पर बात करवाई जाती है, लेकिन उन्हें फ़ोन पर जो भी बात करवाई जाती है उस सब की रिकॉर्डिंग जो है वो पुलिस के पास मौजूद होती है। लिहाजा एहसन शाह ने कोड वर्ड में अपनी मिसेज से जो बात की उस को सुनकर आप हैरान रह जाएंगे कि एहसन शाह अपनी बीवी से कह रहा है कि वो जेल से बहुत जल्द फ़रार होने वाला है और उसने जेल में अपना एक जो है वो
اپنی ایک ٹیم بنا لی ہے اور یہ ٹیم جو ہے اس کو جیل سے جلد رہا کروا دے گی، اور جیسے ہی وہ جیل سے فرار ہوگا وہ فوری طور پر سعودیہ چلا جائے گا اور سعودیہ جا کر وہ لوگوں کو بہت بڑا سرپرائز دے گا۔ اس کے ساتھ ہی احسن شاہ نے اس آڈیو میں ایک پولیس افسر کو قتل کرنے کی پلاننگ بھی اپنی مسز کے ساتھ شیئر کی اور بتایا کہ جس پولیس افسر نے اس کو گرفتار کروایا تھا وہ اس کی قتل کی پلاننگ کر چکا ہے، اور اس قتل کے لیے وہ جیل میں ہی اپنی ایک ٹیم تیار کر چکا ہے، اور یہ ٹیم جو ہے وہ اس پولیس افسر کا قتل کرے گی اور پھر اسے جیل سے رہا کروائے گی، اور جیل سے رہائی کے بعد وہ سعودیہ فرار ہو جائے گا، 1 ماہ وہاں گزارے گا اور پھر وہ پاکستان آ کر قوم کو ایک بڑا سرپرائز دے گا، ایک تحفہ دے گا۔ اب اس آڈیو کے بارے میں اگرچہ شاہد چودھری جو کہ کرائم کے تجزیہ کار ہیں، انہوں نے یہ پیشین گوئی کی تھی اور اس بات کا متعدد جو ہے وہ چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے انکشاف کیا تھا کہ احسن شاہ جو ہے اس نے ایک گینگ بنایا ہوا تھا، اور کوئی افغانستان کا ایک پٹھان تھا جس کا نام ذبی اللہ ہے، اور بقول شاہد چودھری کے پولیس نے جس رات احسن شاہ کو جو ہے وہ عیسائیوں والے قبرستان لے جا کر مبینہ پولیس مقابلے میں احسن شاہ کی ہلاکت ہوئی جس روز، اس روز پولیس نے ذبی اللہ نامی ایک پٹھان کو گرفتار کیا تھا، اور یہ لوگ جو ہیں وہ احسن شاہ کو باقاعدہ پولیس کی کسٹڈی سے چھڑوانے کے لیے آئے تھے۔ انہوں نے پولیس پر فائرنگ کی تھی، یہ لوگ قبرستان سے اچانک جو ہے وہ باہر نکلے اور انہوں نے پولیس پر اندھا دھند فائرنگ کر دی، لیکن بدقسمتی سے ان کی فائرنگ سے پولیس کی بجائے احسن شاہ کی ہی ہلاکت ہو گئی۔ احسن شاہ کی ہلاکت نے احسن شاہ کے اس منصوبے کی باقاعدہ تصدیق کر دی جو کہ شاہد چودھری صاحب اپنے متعدد ویڈیو میں بیان کر چکے تھے کہ احسن شاہ جیل سے فرار کا منصوبہ بنا چکا تھا، یہاں تک کہ اس نے جیل کو اڑانے کے لیے راکٹ لانچر کا بھی انتظام کر لیا تھا، اور یہ راکٹ لانچر جو ہیں جو پٹھان پولیس نے ذبی اللہ نامی پٹھان پولیس نے گرفتار کیا ہے اس سے برآمد بھی کر لیے ہیں، اور یہ بہت جلد پولیس اس پٹھان کو میڈیا کے سامنے لائے گی اور پریس کانفرنس کرے گی اور قوم کو بتائے گی کہ احسن شاہ معصوم نہیں تھا، اور احسن شاہ نے ہی امیر بالاچ کی مخبری کر کے امیر بالاچ کا قتل کامیاب کروایا تھا جو کہ اس کا دشمن کبھی بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اب آخر میں آپ کو احسن شاہ کی وہ مبینہ آڈیو سنواتے ہیں، اور اس آڈیو کو سننے کے بعد آپ اس بات کا فیصلہ کیجئے گا کہ کیا احسن شاہ مبینہ پولیس مقابلے میں مارا گیا ہے؟ نہیں ہوں میں جیل دا تو فنکار ہو گیا، ہوں جیل دا کٹ ہو گیا، میرا بلاگ لوگ بدل دیا جان، تو ویسے بھی فنکار ہے، تو ویسے بھی فنکار ہے سر، میں جیل دا فنکار ہو گیا۔ میں نے ٹیم بڑی اچھی بنا لی۔ سب سے پہلے میں نے سعودیہ چلے نا، 1 مہینے کے اندر ہی میں نے تحفہ دے دینا وہ آپ کو بڑا زبردست تحفہ دے دینا، وہ بادامی باغ والا ہے نا جس نے میرے ساتھ ڈرامہ کیا، چلے جائیں نا، مل کے جائیں، پتہ ہے نا، نام نہ لیں جائے، تیرے ابے کا بھی دوست ہے۔ ہلو، ہاں میں سارا پلان کر لیتا، لڑکے بھی تیار کر۔ تیرے پاپا کا دوست کون ہے جو مجھے پکڑ کے لے گیا؟ ہاں پورا سیٹ کر دیا انشاءاللہ 1 مہینے کے اندر ہی۔ میں ڈانس ہے کیا ایسے اس نے جو میرے باپ کو باتیں کی ہے نا، تو جاننے دے، میری ویڈیو سے میرے باپ کی جو باتیں کی، میرا باپ تو مر گیا۔